अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी यानी सरकार गौसे आजम दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की करामत का ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत गौसे आजम दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह का, और एक ऐसे बच्चे का जो बचपन से अंधा था, लागर था, कमज़ोर था और उसे तरह तरह की बीमारियाँ थी। और उसे जब एक संदूक में बंद करके लाकर सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के सामने रखा गया तो उसके बाद सरकार गौस पाक की करामत के चलते क्या हुआ ये सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो मेरी आपसे मुदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। सरकार गौसे आज़म नज़रे करम खुदारा, मेरा खाली कांसा भर दो, मैं फ़कीर हूँ तुम्हारा, झोली को मेरी भर दो वरना कहेगी दुनिया, गौसुल वरा का मंगता फिरता है मारा मारा, सबका कोई ना कोई दुनिया में आसरा है, मेरा फ़कत तुम्हारे कोई नहीं सहारा। नाज़रीन मोहतरम, सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते व बरकत से कौन वाकिफ़ नहीं है। आप सरदार औलिया हैं, सुल्तान औलिया हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने तमाम औलिया पर आपको बरतरी अता फरमाई और आपको उस मुकाम पर फाइज फरमा दिया कि आपको सब ने अपना सरदार माना, तमाम तर औलिया ने आपको अपना सरदार माना। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की ऐसी ऐसी करामतों का भी ज़हूर उनकी हयात तैयबा में हुआ कि जिनकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। बयान किया जाता है कि शेख अबुल हसन करशी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि मैं और शेख अबुल हसन हिती हज़रत सैयदना शेख मुहय्यिद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी की खिदमत अक़दस में उनके मदारिस में यानी उनके मकतब में मौजूद थे कि आप हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह अक़दस में उस वक्त ही अबू गालिब फज़लुल्लाह नामी एक शख्स जो कि एक बहुत बड़ा ताजिर था, जो बहुत ज़्यादा मशहूर ताजिर था, वो आप सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत अक़दस में हाजिर हो गया और आकर हमारे पीरो मुर्शिद सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से अर्ज़ करने लगा, या मेरे सरकार, या सरकार गौसे आज़म, आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जद्दे अमजद हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमाने ज़ीशान है कि जिस शख्स को भी दावत में बुलाया जाए या दावत उसको दी जाए तो उसे दावत को कबूल कर लेना चाहिए। और या गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह, मैं आपकी बारगाह अक़दस में हाजिर ही इसलिए हुआ हूँ कि आप मेरे घर तशरीफ़ ले आएँ और मेरी दावत को कबूल फरमा लें, अपने कदम मुबारक की रौनक से मेरे घर को भी रोशन कर दें। आप सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी यानी गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस शख्स यानी उस ताजिर से फरमाया, ऐ बंदा खुदा, अगर मुझे इजाज़त मिलती है तो मैं ज़रूर आ जाऊँगा। फिर कुछ देर तक आप हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह मुराक़बे में चले गए। आप मुराक़बे में गए, कुछ लम्हों बाद जब आप मुराक़बे से वापस आए तो आप हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, ठीक है, मुझे इजाज़त मिल गई है, मैं आपके वहाँ ज़रूर आऊँगा। उसके बाद आप हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह अपनी सवारी पर सवार हो गए और शेख अली बिन हिती ने आप हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की सवारी की लगाम पकड़ी और मैंने बाई रुकाब थाम ली और सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के हमरा हम सब उस ताजिर के घर की जानिब रवाना हो गए, घर की जानिब चल दिए। जब हम लोग यानी सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के हमरा हम दोनों वहाँ पर पहुँच गए तो हमने देखा कि उस वक्त के बगदाद शरीफ के बड़े बड़े उल्मा, बड़े बड़े मशाइख, बड़े बड़े मौज़्ज़िज़ीन हमारे जाने से पहले ही वहाँ पर मौजूद हैं। हमारे जाने से पहले ही वहाँ पर बगदाद के बड़े बड़े मशाइख, मुफ्ती, क़ारी, काजी सब मौजूद थे। अब सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी सवारी से उतरे और हम दोनों सरकार गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह के हमरा उस ताजिर के घर में चले गए जहाँ बड़े बड़े मशाइख उज़्ज़ाम बैठे हुए थे। सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह और हम सब भी उसके घर में जहाँ पर तमाम मुर्रिखीन और मुहक्किकीन, मुफ्तियान कराम, मशाइख उज़्ज़ाम तशरीफ़ फरमा थे। हम सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के साथ वहीं पर बैठ गए। उसके चंद लम्हों बाद ही सभी के लिए दस्तरखान बिछाया गया और अचानक ही उसके बाद वहाँ पर बहुत सारे अरवा व अक़ज़ाम चुन लिए गए, यानी वहाँ पर तरह तरह के खाने, मीठे में खाने को चरखा, नमकीन सब कुछ मौजूद था। ऐसी ऐसी खाने की चीज़ वहाँ पर मौजूद थी और ऐसी ऐसी लजीज चीज़ें वहाँ पर मौजूद थी कि इनमें से कई चीज़ें तो बहुत सारे लोगों ने अपनी ज़िंदगी में पहली बार ही देखी होंगी, खाना तो बहुत दूर की बात है।
اب کیونکہ سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمت اللہ علیہ اس پوری دعوت کے، اس پوری مجلس کے میر مجلس تھے، یعنی مین جو جگہ تھی وہاں پر آپ سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کو ہی بٹھایا گیا تھا۔ اب ناظرین محترم، ہوتا کچھ یوں ہے کہ جیسے ہی سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وہاں پر تشریف فرما ہو جاتے ہیں، دسترخوان بچھا دیا جاتا ہے، اس پر طرح طرح کے کھانے، لذیذ تر کھانے وہاں پر رکھ دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد دو شخص ایک بڑا سا صندوق اٹھا کر باہر لے آتے ہیں، یعنی بڑا سا صندوق، پتہ نہیں اس میں کیا تھا، ہیرے جواہرات تھے یا مال و دولت تھی، اس پر ہی سب کی نظر ٹک جاتی ہے۔ سارے مورخین، سارے معززین اور تمام تر مشائخ عظام اور سب لوگ اسی صندوق کو دیکھ رہے تھے، اور وہ صندوق وہ دو آدمی اٹھا کر لا کر سیدھے سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمت اللہ علیہ کے پاس رکھ دیتے ہیں۔ اب اس صندوق کو سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے سامنے لایا گیا اور ان کے سائیڈ میں ہی وہاں پر رکھ دیا گیا جہاں دسترخوان لگا تھا۔ پھر میزبان نے حضرت غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے کھانا شروع کرنے کی اجازت چاہی، لیکن اس وقت جب وہ اجازت لینے کے لیے سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے پاس گیا تو وہ شخص کیا دیکھتا ہے کہ سرکار محبوب سبحانی غوث اعظم شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ تو مراقب ہوئے بیٹھے ہیں، یعنی آپ اپنی گردن کو دل کی طرف جھکائے مراقبے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تو نہ وہ شخص اجازت لے پایا تو آپ سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے کھانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نہ آپ نے خود کھانا شروع کیا اور نہ ہی کسی کو کھانا کھانے کی اجازت دی۔ چنانچہ پھر کسی نے بھی کھانے کو شروع ہی نہ کیا۔ آپ سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی ہیبت کے سبب حاضرین مجلس کی جو حالت تھی ان پر ہیبت ایسی طاری ہو گئی تھی کہ آپ کو اس کی مثال دینا بھی ناممکن ہے۔ ایسا لگ رہا تھا مانو تمام تر لوگوں کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں۔ آگے آپ سرکار رحمت اللہ علیہ کے مرید فرماتے ہیں کہ پھر سرکار شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے میری اور علی بن حیتی کی طرف اشارہ کیا کہ وہ صندوق جو ابھی بڑا سا صندوق لایا گیا ہے تاجر کے یہاں سے، اس صندوق کو علی بن حیتی اور میں ہم دونوں اٹھائیں اور سرکار شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے سامنے لا کر رکھ دیں، اور اس کے بعد اس صندوق کو کھول دیا جائے۔ جب اس صندوق کو آپ سرکار شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی شہباز لا مکانی غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے پاس لا کر کھولا گیا تو اس میں اسی تاجر جس کے یہاں دعوت عظیم الشان دعوت رکھی گئی تھی، جس میں طرح طرح کے کھانے تھے، اس بندے کا ہی لڑکا اس صندوق کے اندر بند تھا، جو کہ پیدائشی اندھا پیدا ہوا تھا، اور اندھا ہونے کے علاوہ اسے جوڑوں کے درد کی، کوڑ کی اور فالس کی بھی بیماری تھی۔ ایسی ڈھیر ساری بیماریوں کو لے کر ہی وہ پیدا ہوا تھا۔ تو آپ سرکار شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس شخص سے فرمایا کہ یہ تمہارا بچہ ہے؟ تاجر نے کہا جی حضور۔ اس کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ نے عربی میں کچھ فرمایا جس کا ترجمہ یہ ہے، اے بندہ خدا کھڑا ہو جا اللہ عز و جل کے حکم سے۔ بس اتنا فرمانے کی دیر تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت بھی جوش میں آ گئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے منہ سے نکلی ہوئی بات کو قبول فرما لیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ لڑکا جو نہ کھڑا ہو سکتا تھا نہ چل سکتا تھا، وہ کھڑا بھی ہو گیا، اور بلکہ اب تو وہ دوڑنے لگا، اور اس بچے کی بینائی واپس آ گئی، یعنی جو وہ اندھا تھا اب آنکھ والا ہو گیا، آنکھوں کی دیکھنے کی روشنی تو لوٹ ہی آئی، اور ساتھ ہی ساتھ اب تو وہ لاغر اور کمزور سا بچہ جو اتنا بیمار تھا، طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا تھا، وہ اب کھڑا ہو گیا تھا اور بلکہ دوڑ بھاگ رہا تھا، اور وہ تو ایسا تندرست ہو گیا جیسے اسے بچپن سے کوئی بیماری یا کوئی بھی مرض تھا ہی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے میں اسے تندرست اور صحتیاب کر دیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمت اللہ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا تو کامنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔